अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। मेरी दुआ है आप जहां रहें शाद रहें, आबाद रहें। अगर आप बरतानिया में असाइलम पर हैं, आपकी अपील चल रही है या आप इमिग्रेशन कवानीन पर नज़र रखते हैं तो ये ख़बर आपके लिए इंतहाई अहम है। बरतानवी हुकूमत एक ऐसा बिल पार्लियामेंट में पेश करने जा रही है जिसके तहत मुस्तरद शुदा पनाह गुज़ीनों को तेज़ी से मुल्क बदर किया जा सकेगा। बच्चों की उम्र जांचने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल होगी। अपील का निज़ाम भी बदल सकता है। आखिर इस बिल में क्या कुछ शामिल है, कौन मुतासिर होगा और कौन सी बड़ी तब्दीली आखिरी वक्त पर बिल से निकाल दी गई। अगर ये बिल पास हो गया तो पाकिस्तानियों पर इसका क्या असर होगा, आज की इस वीडियो में ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी हर अहम अपडेट बर वक्त आप तक पहुँचती रहे। बरतानिया एक बार फिर इमिग्रेशन के मामले पर एक बड़े फैसले के करीब पहुंच गया है। हुकूमत पार्लियामेंट में एक ऐसा बिल पेश करने जा रही है जिसे हालिया बरसों का सबसे मुतनाज़े इमिग्रेशन बिल करार दिया जा रहा है। हुकूमत का कहना है कि इस कानून से गैर कानूनी इमिग्रेशन पर काबू पाया जाएगा, पनाह के निज़ाम को तेज़ बनाया जाएगा और टैक्स दहिंदगान पर बढ़ने वाला माली बोझ कम होगा। अगर ये कानून मौजूदा शक्ल में मंजूर हो गया तो इसके असरात सिर्फ मुस्तरद शुदा पनाह गुज़ीनों तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि हज़ारों ऐसे अफराद भी मुतासिर हो सकते हैं जो बरसों से कानूनी तहफ़्फ़ुज़ की उम्मीद में बरतानिया में मुकीम हैं। मसला इस वक्त पैदा होता है जब मुस्तरद होने वाले अफराद मुख्तलिफ कानूनी रास्तों के ज़रिए कई बरस तक बरतानिया में ही रहते हैं। हुकूमत का कहना है कि मौजूदा निज़ाम में फ़ैसलों पर अमल दरामद इंतहाई सुस्त है। बाज़ अफराद की दरख्वास्त मुस्तरद होने के बावजूद उनकी मुल्क बदरी कई साल तक मुमकिन नहीं हो पाती। इस दौरान नई अपीलें, नए शवाहिद और मुख्तलिफ कानूनी दरख्वास्तें सामने आती रहती हैं। हुकूमत इस बिल के ज़रिए मुस्तरद शुदा पनाह गुज़ीनों की फौरी मुल्क बदरी का रास्ता हमवार करना चाहती है। इस मकसद के लिए अपीलों के मौजूदा निज़ाम में बड़ी तब्दीलियाँ तजवीज़ की गई हैं। हुकूमत का ये भी कहना है कि मौजूदा निज़ाम पर सालाना अरबों पाउंड खर्च हो रहे हैं। हुकाम के मुताबिक अगर मुकदमात जल्द निमट जाएं तो ये अखराजात नुमाया हद तक कम किए जा सकते हैं। इस मुजवज़ा कानून का एक अहम हिस्सा इंसानी हकूक़ के यूरोपीय कन्वेंशन के तहत हासिल ख़ानदानी हकूक़ से मुताल्लिक है। मौजूदा निज़ाम में बाज़ अफराद अपने शरीक हयात, बच्चों या दीगर करीबी रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात की बुनियाद पर बरतानिया में रहने की इजाज़त मांगते हैं। हुकूमत का कहना है कि इस कानूनी हक़ का कई मुकदमात में गलत इस्तेमाल किया गया। बाज़ अफराद ने सिर्फ मुल्क बदरी रोकने के लिए ख़ानदानी ताल्लुकात का सहारा लिया। इसीलिए हुकूमत अब इन दिफ़ात को महदूद करना चाहती है ताकि सिर्फ हकीकी और मजबूत बुनियाद रखने वाले मुकदमात ही कामयाब हो सकें। लेकिन इंसानी हकूक़ के माहिरीन इस मौक़िफ़ से इत्तफ़ाक़ नहीं करते। उनका कहना है कि ख़ानदान का तहफ़्फ़ुज़ बैनुल-अक़वामी कानून का बुनियादी असूल है और इसे कमज़ोर करने से बच्चों और ख़ानदानों की ज़िंदगियाँ शदीद मुतासिर हो सकती हैं। अब तक होने वाली बहस ज़्यादातर मुल्क बदरी और ख़ानदानी हकूक़ के गिर्द घूम रही है, लेकिन इस बिल की सबसे मुतनाज़ा तजवीज़ अभी बाकी है। हुकूमत पहली मरतबा पनाह गुज़ीनों की उम्र के तयन के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद लेने पर गौर कर रही है। हुकूमत इसे जदीद टेक्नोलॉजी करार दे रही है, जबकि बच्चों के हकूक़ के लिए काम करने वाले इदारे इसे मासूम बच्चों के मुस्तकबिल के लिए इंतहाई ख़तरनाक तजर्बा करार दे रहे हैं। आखिर ये टेक्नोलॉजी कैसे काम करेगी, इसकी मुखालफत क्यों हो रही है और अगर मसनूई ज़हानत ने गलत फैसला दे दिया तो इसकी कीमत कौन अदा करेगा। यही वो सवालात हैं जिनके जवाब हम इस सिलसिले के दूसरे हिस्से में तफसील से जानेंगे। कानूनी माहिरीन का कहना है कि अगर ख़ानदानी हकूक़ महदूद किए गए तो ऐसे वालिदैन भी मुतासिर हो सकते हैं जिनके बच्चे बरतानिया में पैदा हुए या बरसों से वही तालीम हासिल कर रहे हैं। बाज़ मुकदमात में बच्चे बरतानवी मुआशरे का हिस्सा बन चुके होते हैं, जबकि वालिदैन की इमिग्रेशन हैसियत अभी तक गैर यकीनी होती है। इस मुजवज़ा बिल की सबसे मुतनाज़ शिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल से मुताल्लिक है। हुकूमत का कहना है कि बाज़ अफराद जानबूझकर अपनी उम्र गलत बताते हैं ताकि इन्हें बच्चों के लिए मौजूद ख़ुसूसी कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो सके। हुक्काम के मुताबिक इससे गलत दावों की निशानदेही आसान होगी और फैसले ज़्यादा तेज़ी से किए जा सकेंगे।
برطانیہ پہنچنے والے بہت سے نابالغ پناہ گزینوں کے پاس پیدائش کا سرکاری ریکارڈ موجود نہیں ہوتا۔ کئی افراد جنگ، خانہ جنگی یا قدرتی آفات کے دوران اپنے تمام دستاویزات کھو دیتے ہیں۔ بعض بچے اپنے والدین سے بچھڑ جاتے ہیں اور تنہا سفر کرتے ہوئے یورپ پہنچتے ہیں۔ ایسے حالات میں ان کی درست عمر کا تعین پہلے ہی ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ اب اگر مصنوعی ذہانت کو یہ ذمہ داری سونپ دی گئی تو فلاحی اداروں کو خدشہ ہے کہ کئی بچے بالغ قرار دیے جا سکتے ہیں۔ اس صورت میں وہ ان تمام سہولتوں سے محروم ہو جائیں گے جو قانون کے تحت صرف بچوں کو حاصل ہوتی ہیں۔ اس بل میں صرف مصنوعی ذہانت ہی شامل نہیں بلکہ اپیلوں کے پورے نظام کو بھی تبدیل کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ موجودہ نظام کے تحت امیگریشن کے بہت سے فیصلے آزاد ٹریبیونلز اور عدالتوں میں چیلنج کیے جا سکتے ہیں۔ حکومت کا کہنا ہے کہ یہ عمل بہت زیادہ وقت لیتا ہے۔ نئے بل کے مطابق اپیلوں کا طریقہ کار تبدیل کیا جائے گا تاکہ مقدمات جلد نمٹ سکے۔ بل کے مطابق ایک نیا اپیلی نظام متعارف کرانے کی تجویز بھی زیر غور ہے جو ہوم آفس کی نگرانی میں کام کرے گا۔ اس بل کا ایک اور اہم حصہ ماڈرن سلیوری یعنی جدید غلامی سے متعلق قوانین میں تبدیلی ہے۔ موجودہ قانون کے تحت اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ وہ انسانی سمگلنگ یا جبری مشقت کا شکار رہا ہے تو اس کے دعوے کی الگ سے جانچ کی جاتی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ بعض افراد ملک بدری روکنے کے لیے آخری وقت میں ایسے دعوے پیش کرتے ہیں، اس لیے اب دیر سے کیے جانے والے وعدوں پر سخت پابندیاں لگانے کی تجویز دی گئی ہے۔ دوسری طرف حکومت نے انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے بارے میں بھی حیران کن فیصلہ کیا ہے۔ اس مجوزہ بل کے حوالے سے ایک اور اہم سوال انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے قوانین سے متعلق تھا۔ حکومت کی امیگریشن پالیسی پر ہونے والی بحث کے دوران یہ اطلاعات سامنے آئی تھی کہ مستقل رہائش حاصل کرنے کے لیے درکار مدت 5 سال سے بڑھا کر 10 سال کی جا سکتی ہے۔ اب سامنے آنے والی معلومات کے مطابق یہ متنازع تجویز اس نئے بل کا حصہ نہیں بنائی گئی۔ اس فیصلے کو کئی ماہرین ایک اہم پیش رفت قرار دے رہے ہیں۔ ان کے مطابق حکومت نے اس مرحلے پر صرف پناہ اور امیگریشن کے نظام میں فوری تبدیلیوں پر توجہ دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ مستقل رہائش کے قوانین میں تبدیلی ایک الگ معاملہ ہے جس پر مستقبل میں علیحدہ قانون سازی کی جا سکتی ہے۔ پاکستانی کمیونٹی بھی اس بل کو بہت غور سے دیکھ رہی ہے۔ اگرچہ برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں کی بڑی تعداد قانونی ویزوں پر رہتی ہے، لیکن کچھ افراد ایسے بھی ہیں جن کی پناہ کی درخواستیں زیر غور ہیں یا اپیل کے مرحلے میں ہیں۔ ایسے تمام افراد کے لیے یہ قانون انتہائی اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ امیگریشن وکلاء کا مشورہ ہے کہ کسی بھی نئی قانونی تبدیلی کے بعد متاثرہ افراد کو اپنے مقدمات کا از سر نو جائزہ لینا چاہیے اور صرف مستند قانونی مشورے پر عمل کرنا چاہیے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس بل کے بارے میں سوشل میڈیا پر بہت سی افواہیں بھی گردش کر رہی ہیں۔ بعض لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ تمام تارکین وطن کے قوانین فوری طور پر بدل جائیں گے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ بل بنیادی طور پر پناہ کے نظام اور مسترد شدہ درخواست گزاروں سے متعلق ہے۔ اگر یہ بل موجودہ شکل میں منظور ہو جاتا ہے تو برطانیہ کے پناہ کے نظام میں گزشتہ کئی برسوں کی سب سے بڑی تبدیلی آ سکتی ہے۔ فی الحال یہ بات واضح ہے کہ یہ صرف ایک عام قانونی بل نہیں بلکہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو برطانیہ کے مستقبل کی امیگریشن پالیسی، پناہ گزینوں کے حقوق، عدالتی نظام اور جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کے حوالے سے نئی مثال قائم کر سکتا ہے۔ اگر پارلیمنٹ نے اسے منظور کر لیا تو اس کے اثرات صرف آج کے درخواست گزاروں تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ آنے والے برسوں میں برطانیہ آنے والے ہزاروں افراد بھی انہی قوانین کے تحت اپنے مستقبل کا فیصلہ ہوتے دیکھیں گے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کینیڈا میں اسپاؤس کا اوپن ورک پرمٹ لینے کا طریقہ کار کیا ہے تو یہاں کلک کریں اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ کینیڈا نے کون سے پروفیشنلز کو صرف 20 دن میں ویزا دینے کا اعلان کیا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔